अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे कॉलेज में एक फंक्शन हो रहा था, मज़ाहिया फंक्शन। उसमें हमारे प्रिंसिपल साहब ने कहा कि हमारे जो प्रोफेसर हैं, लेक्चरर हैं, उन्होंने ना अपने नाम के साथ तखल्लुस लगाए हुए थे। तो प्रिंसिपल साहब की तरफ से हुक्म हुआ कि आज सब ने अपने अपने तखल्लुस जो हैं वो बताने हैं। तो हमारे दो प्रोफेसर, वो आपस में दोस्त भी बड़े गहरे थे और अपने आप को उनमें से हर कोई इंटेलिजेंट समझता था। तो हर कोई अपने आप को तेज समझता था। तो हमारे एक प्रोफेसर स्टेज के ऊपर आए। उनका नाम था सगीर सागिर। तो उनको मौका मिला, उन्हें कहा गया कि सागिर आपका तखल्लुस है। वो कहते नहीं जी, मेरी गल सुनाओ। प्रिंसिपल साहब कहते सुनाओ गल। वो स्टेज के ऊपर आए, आकर कहने लगे, मेरा पूरा नाम है सगीर सागिर कुलाड़ा। मेरा पूरा नाम है सगीर सागर कुलाड़ा। प्रिंसिपल साहब पूछते, यार कुलाड़ा की चीज होंदा है? वो कहते, प्रिंसिपल साहब तानू नहीं पता? कुलाड़ा तेज होंदा है ते मैं इत्थे ते कई प्रोफेसरां नालों तेज हाँ। तेज दा जमाना है, जे तेजी नहीं होएगी तो बंदा जिंदगी च सक्सैस ही नहीं हो सकता। और सब ने ना जोरदार तरीके से तालियां बजाई। उनका टाइम खत्म हुआ। उनके हरीफ, उनके दोस्त थे, अब उनकी बारी थी। उन्होंने तो सोचा ही नहीं था कि कुलाड़ा इन्होंने अपना नया ही तखल्लुस रख लिया। उनको स्टेज पर बुलाया गया। उनका नाम था मनीर। उनको बुलाया गया कि मनीर साकी साहब, अब आप स्टेज पर आए और अपना तखल्लुस बताएं। वो स्टेज पर आते ही कहते हैं, मेरा नाम है मनीर साकी दस्ता। वो सारा हाल जो है वो खामोश हो गया। वो कहते, साकी साहब ये दस्ता तुसी कदों दा अपना तखल्लुस रखिया? वो कहते, जदों दा इन्हें अपना कुलाड़ा रखिया। वो कहते, इसकी जरा तशरीह तो करें, दस्ता होता क्या है? कहते, मनीर साकी दस्ता, दस्ता वो होंदा है जिहड़ा कुलाड़े दे विच ठोकिया जांदा है। उस पूरा हाल हंसना शुरू हो गया कि वाकई जी। फिर वो बता क्या कहते, कहते, सुन सुन मेरी गल सगीर सागिर कुलाड़ा, नहीं तेरा मनीर साकी दस्ते तो बगैर गुजारा। साथियों, हमने एक फिक्रा बार बार सुना, हजार बार सुना। वो फिक्रा क्या है? डू और डाई, करो या मरो। ये फार्मूला हमें अपनाना नहीं चाहिए। ये जो डाई वाला लफ्ज है, वर्ड है ना, ये अंधेरों में धकेल देता है। हमें इस फार्मूले पर अमल करना चाहिए। सक्सेसफुल होकर मरना चाहिए। मरना तो हर किसी ने। सक्सेस की सूरत में मौत आएगी, मौत का मजा आएगा। आपको नहीं आएगा, लोगों को तो आएगा ना। लोग आपको याद करेंगे आपके जाने के बाद। सक्सेस होकर जिंदगी गुजारेंगे तब भी मजा आएगा। अब ये सक्सेस जो है, ये हासिल कैसे होती? आपने देखा कि ये जो शेर है ना, शेर में विल पावर कैसे आती है? विल पावर इंसानों में भी है, विल पावर जानवरों में भी है। बाज में विल पावर कैसे आती है? ये विल पावर जो है, ये अगर हमें यूनिवर्सिटी से ना भी मिले, कॉलेज से ना भी मिले, हमें स्कूल से ना भी मिले, तो इसकी सीख
گھر سے ہی مل جاتی. جب کسی حیوان کا، کسی پرندے کا، وہ جب اس پروسیس سے گزرتا ہے، وہ جب اپنے بچوں کو جنم دیتا ہے، چاہے شیرنی جنم دیتی ہے، چاہے انڈوں کی شکل میں فیمیل باز جنم دیتی ہے، تو اس کی اس وقت توقع کدھر ہوتی ہے؟ مکمل توقع اس کی اپنے خالق کی طرف ہوتی ہے. اس کی طرف وہ نظریں لگائے ہوتے کہ ہم جس طرح پیدا ہوئے اور ہماری والدہ کو ول پاور جو ہے وہ پیدا کرنے والے نے دی تھی، تو ہمیں بھی دے. اسی طرح دوستو، ماں ایک ایسی ہستی ہے جس کی ول پاور سے ہم پوری دنیا میں سکسیس حاصل کر سکتے ہیں. ماں کا اگر 8-7 HP بھی ہو، تب بھی وہ اپنے بچے کو جنم دینے کے لیے ڈلیوری والے پروسیس سے گزر جاتی ہے. گزرتی ہی نہیں، اپنی آنکھوں میں ایک خواب رکھتی ہے ماں کہ اب یہ میرا بچہ پیدا ہوگا، یہ دنیا کا ہیرو ہوگا. چاہے ماں غریب ہو، چاہے امیر ہو، اس پروسیس سے گزرنا یہ زندگی اور موت کا کھیل ہوتا ہے. موت کے کھیل سے گزرنا یہ ول پاور کے ذریعے ہوتا ہے. تب سب کی نظریں کدھر لگی ہوتی؟ وہ اپنے خالق کی طرف لگی ہوتی کہ یا اللہ ہمیں حوصلہ دے، ہماری مدد فرما. تو یہ ول پاور جو ہے یہ بچوں کو اپنی ماں سے سیکھنی چاہیے کہ اس کا کتنا بڑا حوصلہ ہوتا ہے، اس کا کتنا بڑا دل ہوتا ہے، اور کس مراحل سے گزر کر وہ آپ کو دنیا میں پہنچاتی ہے خالق کے کرم و فضل سے. تو اسی طرح ہمیں دنیا کی سکسیس حاصل کرنے کے لیے اس سے اگر کم بھی ول پاور مل جائے نا، تو تب بھی ہم سوچ نہیں سکتے کہ ہمیں کتنی بڑی کامیابی ملے گی دنیا میں. بہت بڑی کامیابی ملے گی. جب آپ کو دنیا میں کامیابی ملے گی، پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ سورج چاند ستارے تجھ سے ہیں، یہ دنیا کی بہاریں اور نظارے تجھ سے ہیں، یہ پہاڑ اور پہاڑوں کی چوٹیاں تجھ سے ہیں، یہ ترقی کے کنارے تجھ سے ہیں، یہ آسمان کے سارے ستارے تجھ سے ہیں. غرضے کے دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ تجھ سے ہے ساتھیوں، تم سے ہے. یہ کوٹھیاں اور کاریں تجھ سے ہیں، یہ زندگی کی ساری بہاریں تجھ سے ہیں. اب یہ زندگی کی ساری بہاریں اور زمانے کی ساری خوشیاں اور حسین نظارے تجھ سے کیسے ہوں گے؟ اس کے لیے واضح طور پر فرما دیا گیا. کیا فرمایا گیا؟ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر آپ کا خالق آپ تک ایک پیغام پہنچاتا ہے. جب آپ وفادار ہو جاتے ہو، کیا پیغام پہنچاتا ہے؟ وہ اللہ پیغام آپ تک پہنچاتا ہے، خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. والسلام.